पंजाब बजट में ज़राई इनकम टैक्स, आबियाना और गाड़ियों के टोकन टैक्स में भारी इजाफा तशवीश। बजट दस्तावेजात के मुताबिक कमर्शियल लोडर गाड़ियों पर टोकन टैक्स में 3 गुना तक इजाफा होगा। 1000 सीसी से ज़ायद की गाड़ियों पर टोकन टैक्स की शरह बढ़ाने का फैसला। आबियाना फसल के बजाय फ्लैट रेट पर वसूल किया जाएगा, जिसके तहत खरीफ के लिए 1650 और रबी के लिए 850 रुपये फी एकड़ आबियाना तजवीज़। रेस्टोरेंट्स में नकद अदायगी पर सेल्स टैक्स 16%, जबकि डिजिटल अदायगी पर 8% होगा। IT, ट्रांसपोर्ट और प्रोफेशनल सर्विसेज पर भी सेल्स टैक्स 5 से बढ़ाकर 8% करने की तजवीज़। पंजाब के मजमूई GDP में 9,270 अरब रुपए का नुमाया इजाफा रिकॉर्ड। सूबे का GDP 61,651 अरब से बढ़कर 70,921 अरब रुपए तक पहुंच गया। पंजाब के ज़िम्मे वाजिबुल अदा कर्ज़ों के मजमूई हुजम में 3 अरब रुपए का इजाफा हुआ। हालिया इजाफे के बाद पंजाब पर कर्ज़ों का बोझ 1757 अरब से बढ़कर 1760 अरब रुपए हो गया। पंजाब का मजमूई कर्जा सूबाई GDP का 2.5% रिकॉर्ड किया गया। पंजाब पर दीगर बैनुल-अक़वामी ज़राए से हासिल किए गए कर्ज़ों का हजम 0.24 अरब डॉलर्स रहा। मुआशी माहिरीन के मुताबिक GDP के मुकाबले में कर्ज का यह तनासुब माली तौर पर मुस्तहकम है। मुस्लिम लीग नून के सदर नवाज शरीफ की क़यादत में इजलास। आज़ाद जम्मू कश्मीर की सियासी और इंतज़ामी सूरत हाल पर तफसीली गुफ्तगू। आज़ाद जम्मू कश्मीर की मौजूदा सियासी सूरत हाल पर सदर मुस्लिम लीग नून का तशवीश का इजहार। नवाज शरीफ बोले, सरकारी मुलाजमीन और सिविल शहरियों की जानों के ज़िया पर दिली रंज और सदमा पहुंचा है। जम्मू कश्मीर के अवाम पाकिस्तान से अपना नज़रियाती रिश्ता बरकरार रखते हुए पुरअमन रहें। मुजाहिरीन धरनों को ख़त्म करके बामकसद मुज़ाकरात की तरफ आएँ। किसी ऐसे अमल का हिस्सा ना बने जिससे दुश्मन क़ुव्वतों के मज़मूम मक़ासद को तक़वियत मिले। इजलास में हालिया वाक़यात के दौरान कीमती जानों के ज़िया पर गहरे दुख का इज़हार और मग़फ़िरत की दुआ भी की गई। बजट पर मौसर कानून साजी के लिए पंजाब असम्बली अरकान के लिए 2 रोज़ा वर्कशॉप का इनेकाद। स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक मोहम्मद अहमद खान की बतौर मेहमान ख़ुसूसी शिरकत। वर्कशॉप का इनेकाद यूनिसेफ और अक़वाम मुत्तहिदा के इदारे UNFPA के इश्तराक से किया गया। वर्कशॉप का बुनियादी मकसद अरकान असम्बली के मालियाती निगरानी की सलाहियतों को मज़ीद बेहतर बनाना है। स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक अहमद खान का कहना था कि बाखबर कानून साजी के लिए बजट दस्तावेज़ात का फ़हम अरकान के लिए इंतहाई ज़रूरत है। बजट साजी में मौसर पार्लिमानी निगरानी शफाफ तर्ज हुक्मरानी को फ़रोग़ देती है। मुंतखब नुमाइंदों का इक़्तिदार कार में इजाफ़ा वक्त की अहम ज़रूरत है। पंजाब के अंदर रेवेन्यू जनरेटिंग जो सोर्सेज हैं उसमें तकरीबन पिछले 2.5 साल का अगर मैं कहूँ तो ओन सोर्स रेवेन्यू के अंदर 426 बिलियन 22-23 में था, जो इस वक्त 820 बिलियन 26-27 के अंदर 25-26 के अंदर जो टारगेट है। ज़ीरो टैक्स एक्स्ट्रा लगाने के बगैर कोई टैक्स नहीं लगाया गया पिछले 2.5 साल में। सिर्फ जो टैक्स बेस थी उसको बढ़ाया गया। पंजाब हुकूमत ने तीसरा बजट पेश किया। हमने टैक्स बेस को बढ़ाया, कोई टैक्स नेट नहीं लगाया। पंजाब डेवलपमेंट प्रोग्राम के बजट में कटौती नहीं की गई। महकमों की राइट साइजिंग करके 1 लाख खाली आसामियों को ख़त्म किया गया। 870 स्कीमों को ख़त्म किया गया जो कई साल से चल रही थीं। सीनियर वजीर पंजाब मरियम औरंगजेब की पोस्ट बजट प्रेस कॉन्फ्रेंस बोली, FPR ने 12 से 13% ग्रोथ किया। अपनी छत अपना घर स्कीम के तहत 1.25 लाख घर मुकम्मल हो चुके हैं। फेडरल ग्रांट में सबसे ज़्यादा हिस्सा पंजाब का है। वज़ीर ख़जाना मुश्तबा शुजाउर रहमान कहते हैं कि सूबे में गुज़िश्ता 2.5 साल में रिकॉर्ड तरक्याती काम हुए। तरक्याती मंसूबों का सिर्फ ऐलान ही नहीं किया बल्कि तकमील तक पहुँचाया गया। FPR की तर्ज पर पंजाब में एक इदारा कायम करेंगे। नए इदारे के क़याम से सारे टैक्सेस एक ही छत तले आ जाएंगे। महकमा मवासलात और तामीरात के बजट में खातिर ख़्वाह कमी। रवा माली साल की निस्बत आइंदा माली साल में 46 अरब रुपए बजट की कटौती। माली साल 2026-27 में मजमूई तौर पर 74 अरब 10 करोड़ रुपए मुख्तस करने की तजवीज़।
جاری ترقیاتی اسکیموں کے لیے 34 ارب 17 کروڑ 50 لاکھ 82 ہزار روپے مختص کرنے کی تجویز۔ نئی ترقیاتی اسکیموں کے لیے 39 ارب 92 کروڑ 49 لاکھ 18 ہزار روپے کے فنڈ تجویز۔ روڈ سیکٹر کا بجٹ گزشتہ سالوں کی نسبت واضح کمی کا شکار۔ اگلے مالی سال میں محکمہ ایکسائز کے ریونیو ہدف میں ریکارڈ اضافہ تجویز۔ محکمہ ایکسائز کی ٹیکس وصولیوں کا ہدف 61% سے زائد بڑھانے کی تجویز۔ مالی سال 2026-27 میں ایکسائز کو 124 ارب روپے ریونیو جمع کرنا ہوگا۔ پراپرٹی ٹیکس کی مد میں 45 ارب 46 کروڑ روپے وصولی کا ہدف مقرر کرنے کی تجویز۔ موٹر برانچ سے 74 ارب 50 کروڑ روپے ریونیو اکٹھا کرنے کا ہدف۔ صوبائی ایکسائز ڈیوٹی سے 3 ارب 99 کروڑ روپے وصولی کی تجویز۔ پنجاب حکومت نے آئندہ مالی سال کے لیے اسکولوں کے نان سیلری بجٹ کی مانیٹرنگ اور تقسیم کا معیار تبدیل کر دیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کی منظوری سے اسکولوں کو بجٹ کی تقسیم نئے معیار کے تحت کی جائے گی۔ نئے NSB فارمولے میں فکس اسکول الاٹمنٹ کا حصہ 70.41% مقرر۔ طلباء کے اندراج اور تعلیمی کارکردگی کی بنیاد پر 25.40% بجٹ مختص کیا جائے گا۔ یوٹیلیٹی بلز اور مرمت و دیکھ بھال کے لیے 35% بجٹ مختص کرنے کا فیصلہ۔ فٹ ویئر پاکستان کے صنعتی سیکٹر کا ایک انتہائی اہم شعبہ ہے۔ صدر لاہور چیمبر فہیم الرحمان سہل کی میڈیا سے گفتگو بولے، جوتے بنیادی ضرورت ہے، فٹ ویئر انڈسٹری میں ایکسپورٹ کے بھرپور مواقع موجود ہیں۔ حکومت وفاقی بجٹ میں فٹ ویئر سیکٹر کو 3rd شیڈول میں شامل کر دیا ہے۔ اسٹیک ہولڈرز کو اعتبار میں لیے بغیر یکایک اتنی بڑی پالیسی تبدیل کر دی گئی۔ جو لوگ پہلے سے ٹیکس نیٹ میں موجود ہیں، حکومت انہیں متاثر کیوں کر رہی ہے؟ فٹ ویئر سیکٹر کو فوری طور پر 3rd شیڈول سے نکالا جائے۔ فضائی آلودگی کے تدارک کے لیے پنجاب حکومت کا بڑا پروجیکٹ لانے کا فیصلہ۔ اسموگ اور فضائی آلودگی کنٹرول کرنے کے لیے اینٹی اسموگ گنز کو روایتی ٹرک چیسیز کے بجائے الیکٹرک وہیکل پر منتقل کیا جائے گا۔ الیکٹرک وہیکلز پر 4 ارب 7 کروڑ 45 لاکھ کی خطی رقم سے منتقل کیا جائے گا۔ مالی سال 2026-27 میں 45 کروڑ 20 لاکھ روپے خرچ کیے جائیں گے۔ ملک میں بجلی کے بلوں کا نیا فارمیٹ متعارف۔ وزارت توانائی کی ہدایت پر بجلی بلوں کا نیا ڈیزائن جاری۔ نئے ڈیزائن میں صارفین کے لیے بل سمجھنا مزید آسان ہو گیا۔ صارفین اب کھپت، بل کی تفصیلات اور ادائیگی کی معلومات دیکھ سکیں گے۔ نیا فارمیٹ سادگی، شفافیت اور بہتر صارف تجربے کو مد نظر رکھ کر تیار کیا گیا ہے۔ صارفین کی شکایات کے بعد بل فارمیٹ کو مکمل طور پر اثر نو ترتیب دیا گیا۔ نئے بل میں معلومات کو منظم انداز میں پیش کیا گیا ہے۔ محرم الحرام کے دوران امن و امان کے قیام کے لیے وزراء کو خصوصی ذمہ داریاں تفویض۔ وزیر صحت خواجہ عمران نذیر سرگودا ڈویژن میں محرم انتظامات کی مانیٹرنگ کریں گے۔ خواجہ عمران نذیر کے زیر صدارت اجلاس کمشنرز سرگودا، RPO سرگودا، ڈپٹی کمشنرز، اسسٹنٹ کمشنرز اور DPOز کی آن لائن شرکت۔ خواجہ عمران نذیر بولے، مجالس جلوسوں کے اوقات کار پر سختی سے عمل کیا جائے۔ مجالس اور جلوسوں کی سیکیورٹی پر کوئی سمجھوتہ نہیں کیا جائے گا۔ چیئرمین پنجاب گروپ میاں عامر محمود سے چینی کونسل جنرل سن یان کی ملاقات۔ تعلیمی تعاون اور نوجوانوں کے کردار پر بات چیت۔ چینی کونسل جنرل نے تعلیمی میدان میں میاں عامر محمود کی خدمات کو سراہا اور ان کے ویژن کی تعریف کی۔ بولے، یونیورسٹی آف سینٹرل پنجاب اور پنجاب گروپ آف کالجز طلباء کی ذہنی صلاحیتوں میں اضافے کے لیے اہم خدمات انجام دے رہی ہیں۔ ملاقات میں چینی کونسل جنرل اور چیئرمین پنجاب گروپ میاں عامر محمود نے تحائف کا تبادلہ بھی کیا۔